बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह के चौथे उसूल पर बात करेंगे। हमने 40 रूल्स ऑफ लव को डिस्कस करना शुरू किया था। आज चौथे उसूल पर बात करेंगे। तरीक़ाकार वही पुराना होगा। पहले मैं रूल की अंग्रेज़ी आपके सामने रखूँगा, फिर उर्दू तर्जुमा आपके सामने रखूँगा और फिर मेरे तालिब इल्माना फ़हम के मुताबिक जो भी इस रूल पर मुझे लगा कि डिस्कस करना चाहिए आपके साथ वो करूँगा। अब मुझे हंसी इसलिए आ रही है कि यही जो अब तक मैंने बताया ये पिछले 3 वीडियोस में मैं बताया जा रहा हूँ तो उस रिपीटिशन की वजह से मुझे हंसी आ रही है। तो आपके स्क्रीन पर चौथा रूल शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह का आ रहा होगा कि यू कैन स्टडी गॉड थ्रू एवरीथिंग एंड एवरीवन इन द यूनिवर्स बिकॉज गॉड इज़ नॉट कन्फाइंड इन ए मॉस्क, साइनाज और चर्च. But if you are still in need of knowing where exactly his abode is, there is only one place to look for him, in the heart of a true lover. अब इसका उर्दू तर्जुमा देख लेते हैं। You can study God through everything and everyone in the universe. खुदा को, अल्लाह को आप कायनात में हर चीज़ में और हर शय में, वो बेजान चीज़ है, वो जानदार चीज़ है, आप खुदा की निशानियों को वहाँ पे देख सकते हो। बिकॉज गॉड इज़ नॉट कन्फाइंड इन ए मॉस्क, साइनाज और चर्च, क्योंकि खुदा जो है ना ये मस्जिद तक, ईसाइयों के चर्च तक और यहूदियों का जो गिरजागाह होता है वहाँ तक सिर्फ खुदा महदूद नहीं है। बट इफ़ यू आर स्टिल इन नीड ऑफ नोइंग वेयर एग्जैक्टली हिज अबाउट इज़, अगर तुम फिर भी तुम्हारे अंदर ये ज़रूरत है कि मुझे अल्लाह चाहिए, अल्लाह की नीड फिर भी तुम्हारे अंदर है, फिर भी क्या मतलब ये है कि जब तुम खुदा को पूरे कायनात में उसकी निशानियों पर गौर करते हो, हर बंदे में खुदा को जब तुम देखते हो, तो हर बंदे में और पूरे कायनात में खुदा को देखने के बाद, उसकी निशानियों पर गौर करने के बाद फिर भी अगर तुम्हारे अंदर तड़प हो तो क्या करो? फिर भी अगर तुम जानना चाहते हो कि कहाँ है भाई खुदा, कहाँ पे रहता है और मुझे और भी उसकी ज़रूरत है, तो देयर इज़ ओनली वन प्लेस टू लुक फॉर हिम, तो फिर एक ही जगह बाकी रहती है जहाँ पे तुझे उसे ढूंढना चाहिए, उसके पास जाना चाहिए, उसे तलाश करना चाहिए। वो जगह कौन सी है? इन द हार्ट ऑफ अ ट्रू लवर, एक सच्चे आशिक के दिल में। अब यहाँ भाई इश्क की मजाजी मुराद कोई नहीं है, यहाँ से इश्क की हकीकी मुराद है। ऐसा ना हो मैंने आशिक कह दिया तो आजकल तो हर बंदा स्टेटस लगा रहा होता है इश्क माशूकी की और पता नहीं बुरा हाल होता है लोगों का, वो रोने वाले इमोजी बनाए हुए होते हैं। खैर ये एक अलग माजरा है। तो जो हकीकी आशिक होता है ना, जिसको देख के लग रहा होता है कि भाई ये तो मतलब अल्लाह के और अल्लाह की दीन की मैनिफेस्टेशन जा रही है, अल्लाह का वली सामने से जा रहा है, जिसका दुनिया से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। इस दौर में अल्लाह माफ़ करे ऐसे लोग कम ही अवेलेबल हैं हमारे लिए, अल्लाह माशाअल्लाह। और पहले जो दौर था ना, पहले दौर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर और फिर उनके करीबी सहाबा का दौर, ताबीन का दौर, तबे ताबीन का दौर, हमारे सलफ़ जो गुज़रे, उनमें ना ऐसे लोग बड़े थे। तो इसकी तफसील को अब ज़रा पे देख लेते हैं कि भाई सादा सी तफसील है इसकी कि अल्लाह ताला को ना आप महदूद ना रखें सिर्फ मस्जिद तक, चर्च तक और ईसा जो यहूदियों की गिरजागाह है जहाँ पे वो लोग इबादत करते हैं वहाँ तक कन्फाइंड नहीं है। मतलब इसका मतलब ये है कि जहाँ पे तुम इबादत करने के लिए जाते हो ना, खुदा सिर्फ वहाँ तक नहीं है। ये भी एक हम बना लेते हैं ना भाई कि बस मस्जिद में बस मैं पढ़ूँगा नमाज और मतलब दीन को जब हम मज़हब बना लेते हैं कि भाई बस मस्जिद में मैं इबादत करूँगा, फिर वहाँ से जब मैं निकलूँगा ना तो फिर मेरा जो जी चाहे मैं वो करूँगा। तो यहाँ पे इस बात की तरफ इशारा है कि खुदा तो भाई कायनात में हर जगह पे मौजूद है। हर बंदे, जब तुम खुदा की तलाश करना शुरू कर देते हो ना, जब तुम्हारे अंदर तड़प आ जाती है कि कहाँ पे है वो, तो फिर कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में खुदा की हकीकत आपको नज़र आएगी। जो सा भी डिज़ाइनर होता है ना, तो वो जब डिज़ाइन करता है तो अपनी जो अक्स होती है एक किस्म से, अपनी जो पहचान होती है वो उसमें छोड़ देता है। आप किसी राइटर को देख लो, जब वो नावल लिखता है ना तो अपना जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक होती है, अपनी खूबियाँ हैं, जैसे कि उसका लिखाई के साथ शौक़ है तो हो सकता है जो नावल वो लिख रहा है उसमें वो किताबों के बारे में लिख दे। अगर वो इंट्रोवर्ट है तो अकेले वक्त गुजारना जो है इस पर उसने अपने किताब में ज़रूर बात की होगी, या जो वो कैरेक्टर किताब में इंट्रोड्यूस कर रहा है उन्हीं कैरेक्टर में जो लेखक है उसकी खूबियाँ ज़रूर होगी। तो इस तरह जो अल्लाह ताला ने सारे डिज़ाइन बनाए हैं ना, ये पूरी कायनात बनाई है, इसमें भी जगह जगह पे अल्लाह ताला की निशानियाँ हैं। और हमें ये वाज़ भी की गई है कि
اس پر غور کیا کرے آپ، تو اس پر غور کرنے سے ہمیں اپنی پہچان بھی ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ کی پہچان بھی ہو جائے گی۔ اور آگے یہ بتاتے ہیں شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کہ کائنات پر غور کرنے کے بعد اور ہر بندے میں اللہ تعالیٰ کو، اللہ کی نشانی کو دیکھنے کے بعد، اللہ کی معرفت ہر بندے میں دیکھ کر، ہر بندے پر غور کر کے اللہ کی معرفت حاصل کرنے کے بعد، اگر پھر بھی تمہارے اندر تڑپ ہو کہ نہیں بھائی اور بھی میں نے اگلے درجے پہ میں نے جانا ہے، تو پھر ایک ہی واحد جگہ ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا جو قرب ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے، اور وہ ہے جو حقیقی عاشق ہوتا ہے اس کے دل میں۔ پھر آپ کو ایسا کرنا ہوگا کہ کسی اللہ والے کے ساتھ جڑنا ہوگا، جس کو کچھ لوگ استاد کہتے ہیں، کچھ لوگ اس کو مربی کہتے ہیں، کوئی اس کو مینٹور کہتا ہے۔ آج کل کے زمانے میں بہت ہی نایاب ہے ایسے لوگ، بہت ہی نایاب، ڈھونڈنے سے مطلب نہیں ملیں گے آپ کو، تو لیکن خیر ڈھونڈنے سے مل بھی جائیں گے آپ کو، کیونکہ ہے اللہ کے کچھ لوگ اب بھی اس زمین پر موجود ہیں جو اللہ کا قرب رکھتے ہیں، جو اس ان کی پہچان کیا ہوگی یہ بات میں آپ کو بتا دوں۔ دنیا سے انہیں کوئی لینا دینا ہوگا، کوئی بھی لینا دینا نہیں ہوگا ان کو اس دنیا سے۔ دنیا کی محبت تو ہوگی نہیں نا بھائی، دنیا کی محبت ان کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور وہ نا ان کو دیکھ کر آپ کو لگے گا کہ بھائی یہ اللہ والے لوگ ہیں، اور وہ آپ کو نا اگر ان کے ساتھ کبھی کنورسیشن ملے یا انہیں دیکھ کے بھی وہ آپ کو اللہ کی یاد دلا دیں گے، آپ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹ کروا دیں گے، تو یہی وہ ٹرو لورز ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پھر ان کے ساتھ جڑے آپ، ان کے ساتھ جو تعلق ہے وہ بنائیں۔ اس تعلق پر بڑا زور بھی دیا جاتا ہے دین میں بھی، اور ہمارے ہاں بھی استاد بہت زور دیتے ہیں کہ بھائی تعلق بہت ضروری چیز ہے۔ کتاب کی بھی اہمیت ہے، انسان کی اس سے زیادہ اہمیت ہے، انسان آپ کو بہت زیادہ سکھا دیتا ہے۔ تو پھر ایسے بندے کو تلاش کرو اللہ تعالیٰ کو پانے کے لیے جو حقیقی عاشق ہو۔ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ جیسے لوگ، مولانا روم جیسے لوگ، علامہ اقبال جیسے لوگ، ڈاکٹر اسرار احمد جیسے لوگ بڑے ہیں بھائی۔ آگے شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ there is no one who has lived after seeing him، ایسا کوئی بھی بندہ نہیں ہے جس نے ایک دفعہ اللہ کی معرفت حاصل کر لی نا تو پھر وہ جیا ہو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب کوئی بندہ اللہ کی صحیح معرفت، صحیح پہچان حاصل کر لیتا ہے نا، تو پھر اس دنیا سے نا، اس دنیا کے لیے وہ مر جاتا ہے، پھر اس کی روح تو زندہ ہوتی ہے، کھاتا بھی ہے، پیتا بھی ہے، جیتا جاگتا چل رہا ہوتا ہے، لیکن اس دنیا سے اس کا ناتا جو ہے وہ کٹ جاتا ہے، اس دنیا کو وہ 3 طلاقیں دے دیتا ہے۔ جسٹ لائک دیر از نو ون ہو ہیز ڈائڈ آفٹر سینگ ہم، جس طرح کہ اس کی معرفت حاصل کرنے کے بعد کوئی مرا نہیں ہے۔ اب اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے وہ اللہ کی معرفت حاصل کر لے تو وہ مرتا نہیں ہے۔ یہاں پہ جو موت ہے، ڈیتھ ہے، وہ لغوی معنی میں نہیں ہے، اصطلاحی معنوں میں استعمال ہوئی ہے۔ مطلب اللہ کی جو بندہ اللہ کی معرفت کو ہے، معرفت حاصل کر لیتا ہے، اللہ کی پہچان حاصل کر لیتا ہے، تو پھر اس کی وجود تو مر جاتی ہے، اس کی روح نہیں مرتی۔ whoever finds him will remain with him forever، جو بھی اللہ کو پا لے گا نا وہ اللہ کے ساتھ پھر forever، بس پھر وہ ابد تک اللہ کے ساتھ ہی رہے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس کی روح ہے وہ اللہ کے ساتھ ہی رہے گی، بس جب تک، مطلب اینڈ تو ہے ہی نہیں ہے نا بھائی، پھر اینڈ تو ہے ہی نہیں، پھر وہ اللہ کے ساتھ رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کا رول نمبر 4۔ امید ہے کہ کچھ ہیلپ ملی ہوگی آپ کو اس سے، خود ہی اس پہ غور کرے بھائی، یہ سوچنے والی باتیں ہیں، یہ ایسا نہیں ہے کہ میں نے سنا دیا، آپ نے ویڈیو دیکھی چل پڑے، اس پہ رکے، ذرا غور کریں، اس کو انٹرنلائز کریں، تو تبھی جو ہے یہ باتیں زیادہ سینس بنائیں گی، ٹھیک ہے۔ اس ویڈیو کا اختتام یہاں پہ کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں رول نمبر 5 کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وما علینا الا البلاغ۔